पूर्णिया के डगरुआ स्थित खेल मैदान में असदुद्दीन ओवैसी ने चुनावी सभा को किया संबोधित। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि मोदी साहब कितना झूठ बोलेंगे, सीमांचल के डेवलपमेंट को लेकर ही इस बार आप सभी वोट करेंगे। इस दौरान असदुद्दीन ओवैसी ने AIMIM लोकसभा प्रत्याशी अख्तरुल ईमान के लिए वोट की मांग की। वहीं असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि जावेद साहब आपके चलने से कुछ नहीं हुआ। नीतीश और तेजस्वी पर भी जमकर निशाना साधा। इस दौरान उन्होंने शेर और गीदड़ से कंपेयर किया। शहनशीन पर तशरीफ फरमा मोहतरम जनाब अख्तरुल ईमान साहब, जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के बिहार के सदर भी हैं, रुकन असम्बली भी हैं और किशनगंज पार्लियामेंट के मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार हैं। मोहतरम जनाब आफ्ताब साहब, जनरल सेक्रेटरी बिहार मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मोहतरम जनाब आदिल हसन साहब, मोहतरम जनाब नदीम साहब, मौलाना अब्दुल्ला चतुर्वेदी साहब, तनवीर साहब, डॉक्टर एहसान साहब, सरफराज साहब, अफसार साहब, हमारे भाई गौरव सिंह साहब, महमूद साहब, महबूब साहब, सालिम साहब, राशिद करजाई साहब, एहसान साहब, असलम साहब और जाहिर साहब और हैदराबाद से के विधायक, वो बिहार के मजलिस के सेंट्रल ऑब्जर्वर मोहतरम जनाब माजिद हुसैन साहब, मेरे अजीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, आप तमाम का बेहद शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर आज के इस मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के इंतखाबी जलसे में आपने शिरकत की। मैं ख़ास तौर से डगरवा ब्लॉक के आप तमाम हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर आज इतनी बड़ी तादाद में आप यहाँ पर आए। और आप यहाँ इतनी बड़ी तादाद में आए कि नीतीश कुमार को मालूम हो गया कि मजलिस के जलसे में बहुत से लोग हैं, तो वो अभी तक अपने जलसे में हेलीकॉप्टर से उतरे नहीं हैं। तो ये आपको मुबारकबाद देता हूँ। टाइम नीतीश बदलते जा रहे हैं। नीतीश ने कहा, उनके लोगों ने कहा कि नहीं 10 बजे का 11 बजे का, अब कह रहे हैं 2 बजे आएंगे। नीतीश जी, आपका टाइम खत्म हो चुका है, आप घर में बैठिए, आराम करिए। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये जो किशनगंज का चुनाव है, इलेक्शन है, ये सिर्फ सीमांचल की अजमत का इलेक्शन है, इससे बढ़कर कुछ नहीं है। ये किशनगंज की जनता की अजमत का इलेक्शन है। ये सिर्फ कुल्हैया भाई बहनों का या शेरशाहबादी का या सुरजापुरी का या हिंदू मुसलमान का इलेक्शन नहीं है। ये किशनगंज और सीमांचल की अजमत का इलेक्शन है मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों। इसीलिए हम आपसे अपील करने आए हैं कि जिस शख्स ने, जिसको मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने अपना उम्मीदवार बनाकर पेश किया है, जिसने अपना तन मन धन सब कुछ सीमांचल के लिए और गरीब मजलूम के इंसाफ के लिए कुर्बान कर दिया, हम आपसे ये अपील करने आए हैं कि आप उस शख्स के हक में अपना वोट देकर आप सीमांचल की अजमत को बहाल करिए। और सीमांचल की अजमत को बहाल करने का मकसद ये है कि हम जनाब तस्लीम साहब को खिराज अकीदत पेश करेंगे, जिसको लोग आज भी और कल भी सुबह क़यामत तक सीमांचल के गांधी के नाम से जानते थे और जानते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि आप लोग 26 तारीख के दिन सुबह के अवलीन वक्त में अपने घर से निकलकर पोलिंग बूथ को जाइए और अपना एक एक वोट का इस्तेमाल पतंग छाप के निशान पर करके सीमांचल और किशनगंज की अजमत को बहाल करिए। मेरी नज़र में तस्लीमुद्दीन साहब मरे नहीं, वो जिंदा हैं। इंसान जब मरता है तो उसकी जिस्मानी मौत होती है, रूह निकल जाती है जिस्म से,
یہ ہم کو بتائے نا ہمارے علماء کرام. تو میرا ماننا یہ ہے کہ جس شخص نے اس سرزمین پر بسنے والوں کی زندگی ان کے انصاف کے لیے بہت محنتیں کی، وہ لوگ کبھی نہیں مرتے، وہ زندہ رہتے ہیں. اور میرا ماننا یہ ہے کہ تسلیم الدین صاحب کی اس محنت اور قربانیوں کو اگر کوئی آگے لے کر جا سکتا ہے تو اس کا نام اختر الایمان ہے. اور جہاں پر تسلیم صاحب کا ذکر آیا، ہم آپ کو بتانا چاہیں گے کہ اراریا ودھان سبھا سے، اراریا پارلیمنٹ کی کانسٹیچوئنسی سے، وہاں سے ان کا بیٹا الیکشن لڑ رہا ہے. پچھلے ودھان سبھا کے چناؤ میں کوئی ان کو ٹکٹ نہیں دے رہا تھا. وہ ڈائریکٹ مجھے فون کیے، مجھ سے بات کیے. میں نے ماجد حسین سے کہا کہ جا کر ملو ان سے، یہ ایک بہت بڑے عظیم لیڈر کا بیٹا ہے. اگر وہ بے بسی کے عالم میں ہم کو فون کر کے کہہ رہا ہے کہ کوئی ٹکٹ نہیں دے رہا ہے، میں نے ماجد حسین سے کہا تھا کہ ماجد تم جا کر سب ان سے کہنا کہ آپ کہاں سے لڑنا چاہ رہے، آپ تسلیم صاحب کے بیٹے ہیں. ہم نے ان کو ٹکٹ دیا، وہ کامیاب ہوئے. یہ اور بات ہے کہ وہ ہم کو چھوڑ کر کسی اور جگہ پر چلے گئے، مگر تسلیم صاحب ہمارے لیے بہت عزیز ہیں اور رہیں گے. انہی کے گھر سے بہت سے لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کیے اور کہے کہ آپ اراریا پارلیمنٹ سے اس کینڈیڈیٹ کو کھڑا کر دیجئے، اس کینڈیڈیٹ کو کھڑا کر دیجئے. ہم نے کہا ہمارا ظرف یہ ہے کہ جو ہم کو چھوڑ کر چلا گیا، ہم نے ان کے برے وقت میں ان کا ساتھ دیا تھا، ان کا نہیں دیا تھا، ہم نے تسلیم صاحب کی قربانیوں کو دے کر ان کا ساتھ دیا تھا. اب بھی ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہم نے اراریا سے اپنا کینڈیڈیٹ نہیں کھڑا کیا. کیوں نہیں کھڑا کیا؟ صرف تسلیم صاحب کی محبت میں ہم نے اپنا کینڈیڈیٹ نہیں کھڑا کیا. میں جانتا ہوں جب میں جوکی کو گیا تھا، ہمارے اس کینڈیڈیٹ کی انتخابی مہم کے لیے ہم ہیلی کاپٹر سے اترے تھے. جوکی کی عوام نے اتنی محبت ہم سے نچھاور کی، ہم سے محبت کے مظاہرے کیے کہ جب ہمارا ہیلی کاپٹر اڑنے نہیں دیا، انہوں نے کہا کہ نہیں اویسی تم بھاشن دیے، رکو یہاں پر، ہم تم سے ہاتھ ملانا چاہ رہے ہیں. ہم گاڑی میں نکل کر گئے. تو میں جوکی کی عوام کا بھی کو سلام کرتا ہوں اور ان سے کہہ رہا ہوں کہ ہم آپ کی محبت کے مخروص ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ تعالی. میں آپ سے اپیل بھی کر رہا ہوں کہ تسلیم صاحب کی قربانیوں کو اگر کوئی لے کر آگے جا سکتا ہے تو اختر الایمان ہے. اسی لیے ہم نے اراریا میں ہم نے دو خاندان میں دیوار اٹھانے کا کام نہیں کیا. ہم نے کہا کہ ہم کینڈیڈیٹ نہیں کھڑا کریں گے. جو ہم کو چھوڑ کر چلے گئے ہم ان کو اللہ کے حوالے کرتے ہیں. اللہ ہمارا انصاف کرے گا. عزت کا دینے والا اللہ سبحانہ و تعالی ہے، کامیابی کا دینے والا رب کریم ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ جانتے ہیں کہ اس ودھان سبھا میں ایک بڑی تعداد میں ہمارے کلیہ بھائی بھی رہتے ہیں. آپ تمام لوگ مکئی کا بھٹا کی آپ زراعت کرتے ہیں. یہاں پر آپ کو بہت بڑی تکلیف ہے. یہاں پر آپ کو اس کی قیمت نہیں ملتی، پانی نہیں ملتا، بجلی نہیں ملتی. تیجسوی اور نتیش نے بڑا کہا تھا کہ ہم نے بجلی پہنچا دی، واٹر سب پمپ دے دیا، مگر یہاں کا کسان پریشان ہے. وہیں پر جوٹ پاٹ کی زراعت ہوتی ہے، اسمال سکیل انڈسٹری کھولی جا سکتی تھی. اس جوٹ کی جو لوگ زراعت کرتے ہیں ان کو فائدہ پہنچانے کے لیے نہ راجد کی سرکار نے کیا، نہ نتیش کمار یا بی جے پی کی سرکار نے کیا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ جانتے ہیں کہ پٹنہ میں ایک اسپتال ہے جس کا نام مہاویر کینسر ریسرچ اسپتال ہے. اس کینسر اسپتال کی رپورٹ یہ کہتی ہے کہ کشن گنج، امور، بیسی، بہادر گنج میں ہر گھر میں جو لوگ سب سے زیادہ کینسر کے پیشنٹ آتے ہیں، پٹنہ کے اس اسپتال میں ان کا تعلق کشن گنج کی پارلیمنٹ کانسٹیچوئنسی سے ہوتا ہے. کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ آپ جو پانی پیتے ہیں اس میں کینسر اس سے پیدا ہوتا ہے. یہاں پر ہر گھر میں کسی نہ کسی کے پاس کڈنی سٹون کی بیماری ہو جاتی ہے. کیوں ہوتا ہے؟ پانی پینے کی وجہ سے. وہ نتیش کمار کی بڑی اسکیم تھی کہ کیا تھا، ہر جل نل، ہر گھر نل، ہر گھر جل، جو بھی تھا اسکیم کا نام. پانی کی ٹانکی میں پانی کی جگہ مرے ہوئے چڑیا نکلتی ہے، اس میں اس کی صفائی نہیں ہوتی ہے. یہ آپ کو دیا جا رہا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے.
इसीलिए हम आपसे अपील कर रहे हैं कि यहाँ की इस विधानसभा में बसने वाले लोग इंसान हैं और उनकी बीमारी को दूर करना, उनको सेहत पहुंचाना, उनसे इंसाफ करना कौन करेगा? आपने जिसको अपना सांसद बनाकर दिल्ली को भिजाया, उन्होंने क्या किया मालूम है आपको? दिल्ली में आपको पता है उन्होंने क्या किया? हमने पार्लियामेंट में भारत की संविधान के 371 के तहत हमने लड़ाई लड़ी, हमने बिल डाला कि यहां पर सीमांचल डेवलपमेंट काउंसिल बने। अगर वो बन जाता, और बनेगा इंशाअल्लाह ताला, हम अपनी लड़ाई को जारी रखे हैं, अगर वो बन जाएगा तो सीमांचल का जो पैसा होगा वो आप लोग तय करेंगे। सीमांचल की नौकरी सीमांचल के बसने वालों को मिलेगी। और आपके एमपी साहब ने पार्लियामेंट में क्या बिल दिया? उन्होंने बिल ये दिया कि जो जानवरों पर जुल्म करते हैं उनकी सजा बढ़ा दी जाए। इंसान से मोहब्बत पहले होनी चाहिए, बाद में जानवर से होनी चाहिए। यानी बिल पेश किया, लोकसभा के वेबसाइट पर जाकर देखो, जावेद साहब ने एक प्राइवेट मेंबर्स बिल दिया कि जो जानवरों से अच्छा बर्ताव नहीं करते उन पर सजा बढ़ा दी जाए। जावेद साहब, ये जो हर घर में किडनी स्टोन हो रहा